अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ आमिर खाकवानी। मियाँ नवाज शरीफ साहब लंदन से पाकिस्तान वापस आ रहे हैं। क्या उनका वापसी तय हो गई है? हतमी पोजीशन क्या है? फाइनल अभी उन्होंने लंदन में जब मुलाकातें की हैं उनमें क्या बात तय हुई? आज की व्लॉग में हम इस पे बात करते हैं कि मियाँ नवाज साहब की वापसी का क्या स्टेटस है। उनकी मेडिकल रिपोर्टें क्यों जमा कराई गई हैं लाहौर हाई कोर्ट में? क्या ये कोई बहाना या उज़र हो सकता है एंड टाइम पर बीमारी का बहाना करके ना आने का, या कोई और रीज़न है? मियाँ साहब के आने से पहले जो विज़िट करने जा रहे हैं, उनका क्या मकसद है? और वापस आके या क्या प्लान करेंगे? जो तकरीर करेंगे अगर मीनार पर अगर आते हैं मीनार पाकिस्तान में, तो उससे क्या एजेंडा? आज की व्लॉग में हम कोशिश करते हैं इन सब चीज़ों पे बात करने की। जो नए दोस्त देख रहे हैं वो चाहें तो व्लॉग को इसको हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, अपना बेल आइकन को ऑल करके उस पर क्लिक करें, तो अपने हलके में अपने दोस्तों में मुतारफ़ कराएँ। तो अपना फीडबैक भी दिया करें, कमेंट्स दें। मैं कोशिश करता हूँ कि हर कमेंट का पढूँ, खुद के जवाब दूँ सबके। मियाँ साहब की वापसी पे कल ही जो है कि महफ़िल में वहाँ पे बात हो रही थी, मुझसे लोगों ने सवाल पूछा कि आपके ख़्याल में क्या इत्तलात, आपकी वो इन्फॉर्मेशन क्या है? मियाँ नवाज़ शरीफ पाकिस्तान आ रहे हैं या नहीं आ रहे? मैं ये बात वैसे पहले भी कई दफ़ा कहता रहा हूँ, लेकिन अब जो लेटेस्ट ताज़ा तरीन, बल्कि आप समझ लें चंद घंटों तक पहले तक की जो कन्फर्म करके, चेक करके मेरी तरफ से जिस तरह कहते हैं ना कि लॉक कर दिया जाए कि मियाँ नवाज़ शरीफ साहब पाकिस्तान आ रहे हैं। हर हाल में वो पाकिस्तान होंगे। अब तक की आज तक की ये पोजीशन है, बिल्कुल एग्जैक्ट क्लियर पोजीशन ये है कि मियाँ नवाज शरीफ साहब पाकिस्तान 21 अप्रैल को पहुंच रहे हैं। वो मीनार पाकिस्तान जलसा करेंगे, उसके बाद अपनी सियासी सरगर्मियां करेंगे और इलेक्शन लड़ने का, इलेक्शन जीतने का, और अपनी तरफ से चौथी बार प्राइम मिनिस्टर बनने के लिए मियाँ नवाज शरीफ साहब तशरीफ़ ला रहे हैं। अब उसके रीज़न, उसकी वजूहत बहुत सारी हैं। सबसे बड़ी वजह तो ये है कि ये सारा स्टेज सीजा ही मियाँ नवाज शरीफ साहब के लिए है। सारे मामलात इमरान खान को, पीटीआई को आउट ही इसलिए किया गया है, इनके बिल्कुल हाथ पैर बांध दिए गए हैं और पीपल्स पार्टी को इतना महदूद कर दिया गया है, सिर्फ सिंध तक महदूद कर दिया गया है। उसके पर बाकायदा कुतरे गए हैं पंजाब में भी, केपी में जाने की, बलूचिस्तान में जाने की कोशिशों में कि ये सारा फ्री हैंड दिया जाए मियाँ नवाज शरीफ को। देखें ना, सियासत में खला नहीं बरकरार रहता, खला हमेशा पुर हो जाता है। तो ये खला वैक्यूम पैदा किया गया है मियाँ नवाज शरीफ साहब के लिए। अगर मियाँ नवाज शरीफ नहीं आएंगे तो और कौन आएगा और कौन बनेगा? क्योंकि मुस्लिम लीग नून के लिए ही खला है। मुस्लिम लीग नून ही इस वक्त, अगर पीटीआई नहीं तो फिर मुस्लिम लीग नून ही बनती है ना इकदार में आने की, हुकूमत में आने की पोजीशन में। तो नवाज शरीफ साहब आ रहे हैं और उनके आने में बहुत बड़ा किरदार ये है कि इस वक्त जो स्टेट, हमारी इस्टेब्लिशमेंट, हमारे अदारे और इंटरनेशनल सपोर्ट सबकी, और ख़ास तौर पे अरब ममालिक की, वो सारी इनसे लिंक्ड, और इस पे कंसेंसस है कि मियाँ नवाज शरीफ साहब इक़्तिदार में हों और आके बिज़नेस के मामलात, मईशत के मामलात ठीक करें, इकॉनमी उठाएँ, फ़ॉरेन इन्वेस्टमेंट करें, ट्रेड शुरू करें, अपने पड़ोसी ममालिक से ट्रेड और सब चीज़ों को, रीजनल कनेक्टिविटी और सब चीज़ों को आगे बढ़ाएँ। अब कुछ लोगों ये जिन लोगों को शक है या जिन लोगों को राय है, मैं भी उन लोगों में शामिल हूँ जो बड़े क्रिटिक्स रहे हैं मियाँ नवाज शरीफ के भी हैं। तो लोगों का ख्याल है, बहुत से लोगों का, मियाँ नवाज शरीफ क्या करेंगे? पहले उन्होंने इतना बेड़ा किया, ये किया। ये हमारी आपकी राय हो सकती है। प्रैक्टिकली पोज़ीशन यानी और बहुत से लोग ऐसे हैं जो ये नहीं सोचते हैं। उनके ख्याल में मियाँ नवाज शरीफ आएँगे, मामला ठीक करने की कोशिश करेंगे और उनको ही मौका दिया जा रहा है। तो नवाज शरीफ आ रहे हैं, एक तो बात ये तय हो गई, और प्लान यही है। और जो उसकी अभी उन्होंने लंदन में जो मुलाकातें की हैं इरफान सदीकी साहब से, एक अहम मुलाकात उनकी हुई, कई घंटे, 3-4 घंटों की, खाना-वाना भी खाया इकट्ठा उन्होंने। और कहा जाता है कि वो तकरीर जो मियाँ साहब की, वो भी इरफान सदीकी साहब लिख के देंगे, पॉइंट्स उन्होंने, डिस्कशन भी मियाँ साहब से हुई और इकॉनमी के एजेंडे पे। उस तक मियाँ साहब, याद रहे कि मियाँ साहब को भी पता है कि असल मसला मईशत है, तो अपना नैरेटिव जो बिल्ड करेंगे वो मईशत पे करेंगे। वो लोगों को ख्वाब दिखाने की कोशिश करेंगे, लोगों की ये कि मैं महंगाई कम करूँगा, मैं पेट्रोल सस्ता कर दूँगा, बिजली पे हम करेंगे कंट्रोल। देखिए, हमने लोड शेडिंग ख़त्म कर दी, हमने पहले किया था, तो हम इकॉनमी बढ़ाएँ, बेहतर करेंगे, एक्सपोर्ट बढ़ाएँगे, मईशत को कहाँ से कहाँ ले जाएँगे, G20 में शामिल कराएँगे, वगैरह, वगैरह, वगैरह। उनका कारोबारी हलकों में, ताजिर बरादरी में, इन सबको अट्रैक्ट करने की कोशिश करेंगे और सबको कि मईशत हम बेहतर करेंगे, फ़ॉरेन इन्वेस्टमेंट लेकर आएँगे। 10 अरब डॉलर, 20 अरब डॉलर सऊदी अरब से, अमारात से, कतर से, तो ये इतना अरबों डॉलर की जो इन्वेस्टमेंट होगी एग्रीकल्चर में और बहुत सी जगहों पे, माइनिंग में और जगहों पे, उससे नया रोज़गार मिलेगा, मईशत ऊपर होगी, रुपया मज़बूत होगा, वगैरह, वगैरह। ये सारी ये चीज़ें, पूरा एजेंडा उनका है, मियाँ साहब का। अब मियाँ नवाज़ शरीफ साहब अपने इस एजेंडे में किस हद तक कामयाब होते हैं अलग बात है, लेकिन अब आप देखना शुरू कर दिया आपने, आना शुरू हो गया है कि
ان کے آنے سے پہلے پی ٹی آئی کو مزید کمزور کر کے مزید ٹکڑے ٹکڑے کیے جا رہے ہیں۔ عثمان ڈار کا کنفیشن آپ نے سن لیا، اگرچہ وہ الٹ پڑ گیا، صداقت عباسی کا ریکارڈ ہوا لیکن آن ایئر نہیں ہو سکا۔ ابھی فرق حبیب کا، شیخ رشید کا اور بھی کئی لوگ ہیں جو آہستہ آہستہ ٹکٹ ہولڈر بھی پی ٹی آئی کے بہت سارے ہوں گے جب ان پہ دباؤ بڑھے گا۔ یاد رکھیں اکتوبر میں، نومبر میں پریس کانفرنسوں اور ویڈیو بیانات کی تعداد بڑھے گی، اس میں اضافہ ہوگا۔ ایسے بہت سے لوگ آئیں گے جو انکار کریں گے اور عمران خان پہ چارج شیٹ لگائیں گے اور وہ ٹکٹ اپنے پی ٹی آئی سے فاصلہ کریں گے۔ اسٹرانگ جو پی ٹی آئی کے لوگ ہوں گے، یا کچھ نہیں بھی ہوں گے، کچھ بہت سے لوگ ایسے ہوں گے جو پی ٹی آئی کے خلاف نہیں جائیں گے پریکٹیکلی، یعنی اوپنلی نہیں جائیں گے، لیکن وہ ابھی ٹکٹ پی ٹی آئی کا نہیں لیں گے الیکشن کے لیے۔ الیکشن جیسے تیز ہوگا، پی ٹی آئی دیکھیں نا ابھی تک سیاسی سرگرمیاں شروع نہیں کر پا رہی۔ اور سرگرمی کیا شروع کریں، وہ کارنر میٹنگ کا اعلان کرتے ہیں تو فوری طور پر پولیس پہنچ جاتی ہے اور پھر 50-100 بندے اندر ہو جاتے ہیں۔ تو یہ بڑے ہی گمبھیر مسائل پیدا ہو چکے ہیں، لیکن اس کے برعکس نون لیگ کے لیے کوئی مسائل نہیں ہوگا۔ دیکھیں گے وہ کھلے جلسے کریں گے، کارنر میٹنگز کریں گے، جلسے جلوس نکالیں گے، سیاسی سرگرمیاں کریں گے، میاں صاحب مختلف شہروں میں جائیں گے، پیپلز پارٹی بھی اپنے سرگرمیاں کرے گی، باقی ساری پارٹیاں میں کریں گے سوائے پی ٹی آئی کے۔ تو اب تک کا سیناریو یہ ہے۔ اب یہ ہے کہ عوامی سرویز میں لوگوں کا ووٹ ان کے خلاف ہے، لوگ اکثر پی ٹی آئی کی طرف زیادہ رجحان رکھتے ہیں۔ یہ ایک سوال ہے کہ ابھی کیسے لوگ ووٹ ملیں گے۔ تو میاں نواز شریف کے انر سرکل کے جو لندن کے لوگ ہیں ان سے جب ہم بات کرتے ہیں، پوچھتے ہیں کہ آخر میاں صاحب اتنے کانفیڈنٹ کیوں ہیں، وہ کہتے ہیں میاں نواز شریف کا کہنا یہ ہے میں نے اپنے حلقے سے ووٹ لینا ہے، مسلم لیگی ووٹ بینک کو میں نے ایکٹیو کرنا ہے، میں نے پی ٹی آئی کے ووٹر نے مجھے ووٹ نہیں ڈالنا، تو میرا پی ٹی آئی کے ووٹر سے تعلق ہی نہیں ہے، میں صرف اپنے لوگوں کو ٹیٹ کروں گا، اپنا ہی ووٹ بینک کو اس کو دوبارہ جوڑنے کی، بنانے کی اور کرنے کی کوشش کروں گا۔ پی ٹی آئی والے تو میرے خلاف ہوں تو ہوں پڑے۔ اصل میں ان کو پتہ ہے کہ پی ٹی آئی کا چونکہ کینڈیڈیٹ نہیں ہوگا جواب مقابلے میں، تو پی ٹی آئی کا ووٹر اس طرح ووٹ بینک ٹرانسلیٹ نہیں ہو پائے گا۔ یعنی فار ایگزامپل کسی حلقے میں اگر 70,000 ووٹ تھا نون لیگ کا، تو اب اگر 50,000 بھی رہ گیا ہے اور اس کے جواب میں اگر 80,000 90,000 ووٹ اگر پی ٹی آئی کا پڑا تھا، تو پی ٹی آئی کا کوئی کینڈیڈیٹ ہی نہیں ہوگا تو 80-90,000 کہاں پڑنا ہے ووٹ؟ وہ ادھر ادھر کسی اور کینڈیڈیٹوں کو پڑے گا بھی تھی، تو جو 50-70,000 والا پی ٹی آئی کا تھا، نون لیگ کا جو کینڈیڈیٹ تھا، وہ اگر 50-60,000 ووٹ بھی لے لے گا تو جیت جائے گا، ان کو یہ لگ رہا ہے۔ اب وہ اگر عوام کا کوئی سیلاب امنڈ ہے، لیکن سیلاب کہاں امڈے، وہ عوام 50 بندے ہی باہر نہیں نکلتے تو وہ سیلاب کے لیے کیا آئیں گے، شاید الیکشن والے دن آ جائیں۔ تو یہ تو پی ٹی آئی کو ہے نا کہ کس طرح اپنے لوگوں کو چارج کرتی ہے، اس طرح ایکٹیو کرتی ہے، وہ کہاں سے ان کو کوئی کمپین چلانے دیں یا صرف سوشل میڈیا پہ کمپین سے لوگ آ جائیں گے، یہ سب چیزیں ایک الگ ڈائنامکس ہے۔ اصل میں جب الیکشن شیڈول کا اعلان ہوگا، الیکشن ایکٹیویٹی شروع ہوگی، پھر پی ٹی آئی کا پتہ لگ پائے گا۔ نون لیگ کا بارے پتہ لگ چکا ہے کہ نون لیگ کلیئر ہے، نواز شریف آ رہی ہیں، الیکشن لڑیں گے، ان کو پوری سپورٹ ہوگی، فیسیلیٹیٹ کیا جائے گا ہر جگہ سے، حکومت ان کو بالکل تنگ نہیں کرے گی، پنجاب حکومت خاص طور پہ اور باقی جگہوں پہ بھی۔ تو میاں صاحب اپنی طرف سے الیکشن لڑنے اور جیتنے آ رہے ہیں اور وزیر اعظم بننے آ رہے ہیں۔ ابھی قدرت کوئی منظور نہ ہو تو ایک الگ بات ہے، بظاہر پاکستان میں تمام زمینی قوتیں جو ہیں وہ یہی سوچ رہی ہیں، اس طرف جا رہی ہیں۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔